Bismillahirrahmanirrahim. مو نن شلاوزون قوم لکمانخیل قوم ټول اتفاق اتحاد سره د کومه واقعه وشوله نن د شلاوزون لکمانخیل تنګي کې نن حسین ملي کې مو ډېر پر زور مزاحمت کوو دا کومه بزدلانه حمله شوې ده او دیني مو ډېر خپایو مو قومان ډېر نه خپه شوی دی مو قوم هر وخت حکومت څخه د خننه سیو بل د خننه سیمو پاک خوري باندې چوک تجاوز کوي هغه مخته مو حکومت څخه شانه به شانه او حکومت نه مخته مو مقابله ته هر وخت تیار یو هر یو توان ته مو رډي یو توان. بسم الله الرحمن الرحیم. आज जो वाक़या पेश आया लकमानखील सिंध तंगी में ये चेक पोस्ट आर्मी चेक पोस्ट पर जो हमला हुआ उसका हम भरपूर मजम्मत करते हैं। हम जो जुमला बंगश कौम शलवजान लकमानखील इसका भरपूर मजम्मत करते हैं। जो खवारिजों ने जो उधर से हमला किया तो उसका भी हम भरपूर मजम्मत करते हैं क्योंकि ये बज़दिलाना हमला था। हमारे जवानों ने भरपूर इसका मुकाबला किया। इसका हम खराज तहसीन पेश करते हैं। जो जवान शहीद हुआ तो उसका जो है अल्लाह ताला उसको जवार रहमत में जगह ता फरमाए। जो ज़ख्मी हुआ अल्लाह ताला उसको सेहत दे दे। और जवानों हमारे गांव के जवानों ने भी भरपूर उसका जो है साथ दिया। इधर से जो हमला हुआ तो 4 बजे हमारे जवान इधर से निकल गए तो उसका भरपूर आर्मी के साथ FC वालों के साथ भरपूर साथ भी दिया, मदद किया। तो उसका हम बहुत शुक्रगुजार है। आइंदा ऐसा हमला करने के ये जुर्रत भी नहीं कर सकते। अल्लाह ताला ये पाकिस्तानी खुदादाद महफूज रखें। वस्सलाम।